अस्सलाम वालेकुम। आप लोग देख रहे हैं DH उर्दू स्टोरीज़। आप सबसे गुजारिश है, अगर आप लोग मेरे चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करें और साथ ही दिए गए बेल आइकॉन के बटन को प्रेस कर दें ताकि मेरी हर नई आने वाली वीडियो आप तक पहुंच सके। उम्मीद करती हूँ कि आज की ये कहानी आपको पसंद आएगी। तहज्जुद की नमाज़ अदा करने के बाद फजलदीन जाए नमाज पर बरजमान तस्बीह में मशगूल थे कि उनको लगा जैसे किसी ने दरवाजे पर हल्की सी दस्तक दी है। सितंबर का महीना था और गर्मी होने की वजह से वो घर के सहन में ही इबादत कर रहे थे। फजलदीन ने उसे अपना वहम ख्याल करते हुए नज़रअंदाज कर दिया, लेकिन उन्हें फिर लगा जैसे किसी ने वाकई दरवाजे पर हल्की सी दस्तक दी है। उन्होंने दरवाजे की तरफ देखा और उठकर खड़े हुए। घर के सब अफराद छत पर सो रहे थे और वह चलते हुए दरवाजे तक पहुँचे। पहले उन्होंने दरवाजे से कान लगाकर कुछ सुनने की कोशिश की, फिर बोले, कौन है? बाहर से घबराई हुई नस्वानी आवाज़ आई, मम मैं हूँ नादिया। फजलदीन रात के इस पहर और सकूत में नादिया की आवाज़ फ़ौरन पहचान गए। उन्होंने जल्दी से दरवाज़ा खोलकर बाहर देखा तो सामने चादर लिए नादिया खड़ी थी। उसके पैरों में छोटा बैग पड़ा हुआ था। फजलदीन ने नादिया के दाएं बाएं देखा, वो अकेली ही खड़ी थी। नादिया बेटी, तुम इस वक्त अकेली, खैर तो है? फजलदीन ने परेशान आवाज़ में पूछा। चचा जी अंदर आ जाऊं? नादिया ने इजाज़त चाही। फजलदीन ने फ़ौरन दरवाज़ा छोड़ दिया। हाँ हाँ, अंदर आ जाओ। नादिया ने अपना बैग पकड़ा और अंदर चली गई। फजलदीन ने दरवाज़ा बंद कर दिया। उसकी सवालिया निगाहें नादिया पर मरकूज़ थीं। वो परेशान थे कि और जानना चाहते थे कि नादिया इस वक्त अकेली क्यों आई है। मुझे बताओ क्या बात है, तुम इस वक्त अकेली क्यों आई हो? घर में सब खैरियत तो है? फजलदीन मुस्तरिब थे। नादिया उनके सामने सर और निगाहें झुकाए खड़ी थी और कुछ कहने के लिए शायद हिम्मत को यकजा कर रही थी। ऐसा लगता था जैसे उसके अंदर बोलने की सख्त मादूम हो गई। कुछ तौक़ुफ़ के बाद बोली, मैं घर बताए बगैर आई हूँ। क्यों? घर से इस वक्त बगैर बताए आई हूँ, मगर क्यों? फजलदीन की हैरत दो चंद हो गई। नादिया फिर चुप हो गई और कुछ कहने के लिए अल्फाज का चुनाव करने लगी और हिम्मत करके मुश्किल बोली, मैं बैठना चाहती हूँ। हाँ तुम उधर बैठ जाओ। फजलदीन कमरे की तरफ बढ़े। अंदर जाकर उन्होंने पहले कमरा रोशन किया और फिर पंखा भी चला दिया। नादिया कुर्सी पर बैठ गई और फजलदीन उसके पास बैठकर उसकी तरफ सवालिया निगाहों से देखने लगे। वो सुनने के लिए मुस्तरिब थे, जबकि नादिया अपने हाथों को एक दूसरे से मल रही थी। मेरी दोस्ती कॉलेज आते जाते नवैस से हो गई थी, नादिया ने धीमे लहजे में अटकते हुए कहना शुरू किया। दोस्ती आगे बढ़ी और हम एक दूसरे से मोहब्बत करने लगे। मैं जानती थी कि मेरे घर वाले इससे मेरी शादी के लिए नहीं मानेंगे, क्योंकि आप जानते हैं कि मेरी मंगनी मेरे मामूजात के साथ हो चुकी है। हमने घर से भागने का प्रोग्राम बनाया और जब सारे घर वाले सो गए तो मैं बैठक का दरवाज़ा खोलकर कुछ सामान लेकर घर से निकल पड़ी। जिस जगह हमने मिलने का फ़ैसला किया था, मैं वहाँ पहुँचकर नवेद का इंतज़ार करने लगी। 2 घंटे गुजर गए और वो नहीं आया। नादिया कहकर चुप हो गई। फजलदीन उसकी बात सुनते हुए बेचैन ही नहीं बल्कि रंजीदा भी हो रहे थे। उनके चेहरे से साफ आया था जैसे वो बिना कुछ कहे कह रहे हो कि ये तुमने अच्छा नहीं किया। नादिया फिर इसी अंदाज में बोली, इंतज़ार के बाद मैंने वापस घर जाने का फ़ैसला किया। मैं चुपचाप बैठ के खुले दरवाजे के अंदर जाकर अपने बिस्तर पर लेट जाना चाहती थी, ताकि किसी को मेरे जाने का इल्म ही ना हो। लेकिन जब मैं दरवाजे के पास पहुंची तो दरवाज़ा बंद था। अब्बा भी तहज्जुद के लिए उठते हैं, शायद उन्होंने दरवाज़ा खुला देख लिया था। मैं दरवाज़ा खटखटा भी नहीं सकती थी, इसलिए मैं आपके पास आ गई। मुझे मालूम था कि आप भी इस वक्त तहज्जुद की नमाज़ के लिए जाग रहे होते हैं। कि तुमने क्या कर दिया मेरी बच्ची, ये क्या कर दिया? फजलदीन के चेहरे से लग रहा था वो अभी रो देंगे। ताया जी, मुझसे बहुत बड़ी भूल हो गई है। दहलीज से निकला रात के अंधेरे में मेरा कदम मेरे घर वालों की इज्जत पर स्याही फेर देगा। मुझे इसका एहसास बाद में हुआ। ताया जी, मेरे घर वाले मेरे साथ क्या सलूक करते हैं मुझे नहीं मालूम, लेकिन मैं अपने किए की माफ़ी मांग कर रात के अंधेरे में अपने उठते हुए कदम को रात की स्याही में मिटाकर चुपचाप अपने मंगेतर से शादी कर लूँगी। आप मुझे मेरे घर छोड़ाएं। वो आपका कहा रद्द नहीं करते। नादिया की आंखों से आंसू जारी हो गए थे। उसने अपने लरसते हाथ फजलदीन के सामने जोड़ दिए थे। फजलदीन की अपनी हालत ख़राब हो रही थी। नादिया का अब्बा मेराज अहमद उसके बचपन का दोस्त था। खूनी रिश्ता ना होने के बावजूद दोनों ख़ानदानों में इतने गहरे मरासिम थे कि बाज़ औक़ात खूनी रिश्ते भी उनके सामने नादिम हो जाते थे। दोनों के घर एक मोहल्ले में 2 गलियां छोड़कर थे। मेराज के बच्चे फजलदीन को ताया जी और फजलदीन के बच्चे मेराज को चचा जी कहते थे। मेरी बच्ची, तुमने बहुत बड़ी भूल कर दी। मैं तुम्हारे बाप को तुमसे भी ज़्यादा जानता हूँ। एक बार जब उसके होठों पर इनकार का ताला लग जाता है तो फिर किसी माफ़ी और मिन्नत की चाबी उसकी ज़िद के आगे काम नहीं करती। और तुम्हारा भाई, वो तो जल्लाद बनने में देर नहीं लगाता। सारी ज़िंदगी इस बंदे ने सिर्फ इज्जत कमाई है।
تم کو گھر میں نہ پا کر جانے اس کی سانس چل بھی رہی ہوگی کہ دہلیز سے تمہارے باہر جاتے سیاہ پیروں کے نشان کو دیکھ کر ایک کھچکی کی نظر ہو گئی ہوگی۔ فضل دین کی بات سن کر نادیہ کرب سے تڑپ اٹھی۔ آپ ایسا نہ کہیے۔ اچانک دروازے پر آہٹ ہوئی تو دونوں نے ایک ساتھ دروازے کی طرف دیکھا۔ وہاں فضل دین کی بیوی حاجرہ کھڑی تھی۔ فجر کی اذان مسجدوں میں ہو رہی تھی اور حاجرہ اٹھ کر نیچے آئی تو انہیں لگا جیسے کمرے میں باتیں ہو رہی ہیں۔ وہ دبے پاؤں دروازے کے پاس جا کر کھڑی ہوئی۔ حاجرہ نے نادر اور فضل دین کے مابین ہونے والی ساری گفتگو سن لی تھی۔ آؤ حاجرہ، دیکھو یہ احمق کیا کر آئی ہے، فضل دین نے کہا۔ میں نے سب سن لیا ہے۔ حاجرہ کا لہجہ خشک تھا۔ اب بتاؤ میں کیا کروں؟ آپ اسے ابھی اس کے گھر چھوڑ آئیں۔ حاجرہ نے اپنا فیصلہ سنا دیا۔ نہیں نہیں، میں اسے ایسے نہیں چھوڑنے جاؤں گا۔ فجر کی نماز کے بعد میں سیدھا اس کے گھر جاؤں گا اور معراج سے بات کروں گا۔ ان کا غصہ ٹھنڈا کرنے کے بعد نادیہ کو گھر چھوڑنے جاؤں گا، فضل دین نے سوچنے کے بعد کہا۔ جو آپ مناسب سمجھیے، حاجرہ کہہ کر وضو کے لیے چلی گئی۔ فضل دین نے نادیہ سے کہا کہ وہ بھی نماز پڑھے اور خدا سے دعا مانگے، اللہ بہتر سننے والا ہے۔ فضل دین مسجد میں فجر کی نماز پڑھنے چلے گئے۔ واپسی پر سیدھے معراج احمد کے گھر چلے گئے۔ وہ بہت پریشان ہو گئے تھے کیونکہ معراج احمد مسجد میں دکھائی نہیں دیے تھے۔ فضل دین معراج احمد کے گھر پہنچے تو پورے گھر میں سناٹا اور اداسی نے اپنے پنجے گاڑے ہوئے تھے۔ ہر چہرہ اترا ہوا تھا اور کوئی بھی فضل دین سے نظر نہیں ملا رہا تھا۔ فضل دین نے معراج اور اس کی بیوی کو الگ کمرے میں جانے کا اشارہ کیا۔ وہ تینوں الگ کمرے میں بیٹھ گئے۔ فضل دین نے پہلے دونوں کے اداس اور مرجھائے ہوئے چہروں کی طرف دیکھا اور پھر بتایا، نادیہ میرے گھر میں ہے۔ فضل دین کی بات سن کر دونوں نے چونک کر ان کی طرف دیکھا اور معراج نے پوچھا، وہ تمہارے گھر میں کیا کر رہی ہے؟ فضل دین نے وہ ساری بات دونوں کے گوش گزار کر دی جو نادیہ نے انہیں بتائی تھی۔ دونوں میاں بیوی سنتے رہے اور جب فضل دین چپ ہوئے تو معراج بولا، میں نماز کے لیے اٹھا تو میری عادت ہے دروازے بھی چیک کرتا ہوں۔ بیٹا کا دروازہ کھلا تھا، میں پریشان ہو گیا۔ میں نے فوراً گھر میں دیکھا کہ نادیہ نہیں ہے۔ اس کی ماں نے مجھے بتایا کہ اس کا بیگ اور کپڑے بھی نہیں ہیں۔ تب پیروں تلے سے زمین نکل گئی۔ معراج کچھ نہیں بگڑا، کسی کے کانوں کان خبر نہیں ہے۔ وہ میرے گھر میں ہے اور میرے گھر میں تم سب کا آنا جانا ہے۔ تھوڑی دیر کے بعد بھابھی جی آئیں اور نادیہ کو لے آئیں۔ نادیہ کو ہم گھر لے آئیں؟ معراج نے فضل دین کی طرف دیکھا۔ اور کہاں لے کر جاؤ گے؟ میں گھر ہی کی بات کر رہا ہوں، فضل دین بولے۔ اب وہ اس گھر میں نہیں آئے گی، معراج نے روٹوک کہا۔ کہ کیا کہہ رہے ہو تم؟ کیوں نہیں آئے گی؟ فضل دین جلدی سے بولے۔ جو ہماری عزت روند کر رات کے اندھیرے میں چلی گئی وہ اب اس گھر کی دہلیز پر نہیں آئے گی۔ معراج کو غصہ آ گیا تھا۔ معراج میری بات سمجھنے کی کوشش کرو، ابھی کچھ نہیں بگڑا، کسی کو کچھ نہیں پتا۔ فضل دین نے سمجھانے کی کوشش کی۔ ابھی کچھ نہیں بگڑا، سب کچھ ٹھیک ہے۔ معراج نے فضل دین کی طرف سوالیہ نگاہوں سے دیکھا۔ ہاں ہاں سب ٹھیک ہے، فضل دین بولے۔ تمہاری نظر میں سب ٹھیک ہے تو پھر تم اسے اپنی بہو بنا کر اپنے گھر میں رکھ لو یا اس کے ٹوٹے کر دو۔ معراج یہ کہہ کر کمرے سے باہر نکل گیا۔ فضل دین دم خود اسے جاتا ہوا دیکھتے رہے۔ انہیں امید بھی نہیں تھی کہ معراج ایسی بات کہہ دے گا۔ فضل دین نے معراج کی بیوی کی طرف دیکھا تو وہ بولی، انہوں نے جو کہہ دیا مجھے اس پر کوئی اعتراض نہیں ہے۔ آپ کو جو بہتر لگتا ہے آپ کریں، ورنہ مجھے بتائیں، میں خود اس کا گلا دبا دوں گی۔ بھابھی آپ دل کو اتنا سخت نہ کریں، فضل دین بولے۔ جس نے ہماری عزت کی پرواہ نہیں کی ہم اس کی زندگی کی کیوں پرواہ کریں؟ معراج کی بیوی کی آنکھوں سے آنسو نکل آئے۔ اس سے پہلے کہ فضل دین کچھ اور کہتے، معراج کمرے میں آئے اور متانت سے بولا، فضل دین مجھے جلدی فیصلہ کر کے بتاؤ کہ کیا کرنا ہے۔ تم سمجھتے ہو کہ کچھ نہیں بگڑا تو اسے اپنی بہو بنا لو، اور اگر تم ایسا نہیں کر سکتے تو اسے میرے سامنے لے آؤ۔ خدا کی قسم اگر اس کا گلا نہ دبا دوں تو میں اپنے باپ کی اولاد نہیں۔ بات بہت آگے چلی گئی تھی۔ دونوں میاں بیوی اسے گھر لانے کے لیے راضی نہیں تھے۔ اسے مارنے کے لیے معراج نے بہت بڑی قسم کھا لی تھی اور فضل دین کانپ کر رہ گئے تھے۔ تھوڑی دیر بعد فضل دین ساکت برجامان رہے اور پھر اٹھ کر جانے لگے تو معراج نے پوچھا، فضل دین آپ پر کوئی بوجھ نہیں ہے؟ آپ نے کہا تھا ابھی کچھ نہیں بگڑا تو میں نے کہا تھا پھر آپ اسے اپنی بہو بنا لیں، ورنہ یہ میری خواہش نہیں ہے اور نہ میں ایسا چاہتا ہوں۔ آپ اسے میرے حوالے کر دیں، میں اس کا گلا دبا کر اپنی قسم پوری کروں گا۔ معراج کا بیٹا بھی کمرے میں آ گیا تھا۔ اس کا چہرہ غصے سے سرخ تھا، ایسا لگتا تھا جیسے وہ کچھ بھی کر گزرے گا۔ فضل دین کچھ نہیں بولے اور چپ چاپ گھر سے چلے گئے۔ فضل دین مرجھائے چہرے کے ساتھ اپنے گھر میں داخل ہوئے تو حاجرہ نے سوالیہ نگاہوں سے ان کی طرف دیکھا۔ نادیہ کمرے سے باہر نہیں نکلی تھی۔ فضل دین کی آمد پر وہ کمرے کے دروازے کے ساتھ لگ کر کھڑی ہو گئی تھی۔ فضل دین موڑے پر بیٹھ گئے اور حاجرہ ان کی طرف دیکھتی رہی۔ جب وہ کچھ نہ بولے تو حاجرہ نے پوچھا، کیا ہوا؟ فضل دین چونکے۔ وہ نادیہ کو معاف کرنے پر رضامند نہیں ہے۔ ماں باپ کا دل دکھا ہے، ان کی بیٹی نے ان کی عزت پر پیر رکھ کر گھر سے باہر پیر رکھا ہے۔
वो एकदम कैसे माफ़ कर सकते हैं? उनका गुस्सा ठंडा होने में कुछ वक्त लगेगा, हाजरा ने कहा। नादिया के बाप ने कसम खाई है वो नादिया को जान से ना मारे तो वो उसने सख्त कसम खाई है। फजलुद्दीन मेराज के अल्फाज दोहरा नहीं सका। भाई मेराज अपनी बात के बहुत पक्के हैं, एक बात जो कह दें उससे 1 इंच पीछे नहीं हटते। माजी में उनकी बहुत सी बातें हमारे सामने हैं, हाजरा बोली। मेराज नादिया को जान से मार देना चाहता है, वो कसम खा चुका है, कसम भी ऐसी कि नादिया का अब इसके घर में जाना नामुमकिन है। फजलुद्दीन सोचों में गुम हो गए थे। फिर अब क्या करना है? मैं नादिया को दरबदर नहीं कर सकता, मैं इसे मिराज के हवाले भी नहीं कर सकता कि वो उसे जान से मारकर खुद जेल चला जाए। तो अब हम क्या करें? इसका एक ही हल है। क्या हल है? फजलुद्दीन कुछ कहने से पहले सोचता रहा, जैसे वो अल्फाज तलाश कर रहा हो। वो अपनी बीवी को भी खूब जानता था, इसलिए वो मिराज के अल्फाज दोहराने के बजाय अपनी तरफ से हल पेश करना चाहता था। हाजरा मुसलसल उनकी तरफ सवाली निगाहों से देखती रही, उनके बोलने का इंतज़ार कर रही थी। मिराज का घर बर्बाद होने से बच जाएगा, वरना वो अपनी कही बात को पूरा करने के लिए किसी भी हद से गुजर जाएगा। हम नादिया को अपने घर रख लेते हैं। कुछ तवक्कुफ़ के बाद फजलुद्दीन ने फिर कहा, हम नादिया की अपने बेटे कैसर से शादी कर देते हैं। हाजरा ने सुना तो अपनी नज़रें फजलुद्दीन के चेहरे पर जमा दीं। हाजरा की नज़रों में शदीद एहतजाज था, लेकिन ज़ुबान चुप थी। इसी असना में कैसर आ गया। उसके कान में शादी की बात पड़ गई थी। उसने आते ही पूछा, किसकी शादी की बात हो रही है? तेरी शादी की बात कर रहे हैं, कहते हैं मेराज की बेटी नादिया का ब्याह तुझसे कर दें। फजलुद्दीन के बोलने से कबल हाजरा को बोलने का मौका मिल गया। अब्बा जी, यह ख्याल अचानक कैसे आपके दिल में आ गया? कैसर ने पूछा। तेरे अब्बा जी के दिल में अचानक ख्याल नहीं आया, नादिया रात से इस घर में है। घर से भागकर कहीं जा रही थी, जिसके साथ भाग रही थी उसने धोखा दे दिया और वो यहाँ आ गई। हाजरा ने उठकर कैसर को हकीकत बता दी, ताकि वो कोई फैसला करने से पहले खबरदार हो जाए। कैसर ने फजलुद्दीन की तरफ मतहर निगाहों से देखा और फजलुद्दीन अजीब नज़रों से हाजरा की तरफ देख रहे थे। वो नहीं चाहते थे कि कैसर के आगे नादिया की हकीकत खोली जाए। वो राजदारी के साथ ही कैसर का निकाह नादिया से कर देना चाहते थे, ताकि उनके अजीज़ दोस्त की इज्जत महफूज रह सके। क्या वाकई ऐसा हुआ है अब्बा जी? अगर नादिया को उसने धोखा दे दिया था तो वो यहाँ क्या करने आई है? कैसर ने कहा। इसलिए आ गई ताकि तेरे अब्बा इसे घर छोड़ आएं। अकेली जाने से डरती जो थी, हाजरा फिर बोली। तुम चुप भी रह लिया करो, जो बात नहीं करनी होती वो भी कर देती हो। कैसर से मुझे बात करने दो और तुम नाश्ता तैयार करो, फजलुद्दीन ने कुछ सख्त लहजे में हाजरा से कहा। सभी घरवाले फजलुद्दीन के गुस्से और उनके किए हुए फैसलों को अच्छी तरह जानते थे। हाजरा चुपचाप बावर्ची खाने में चली तो गई, लेकिन उसके कान बाहर थे और ज़ुबान एहतजाज के लिए मुस्तरिब थी। लेकिन फजलुद्दीन के सामने बात करना मुश्किल था। मेरे साथ आओ कैसर, मैं तुमको समझाता हूँ। फजलुद्दीन उसे दूसरे कमरे में ले गए, जबकि नादिया दरवाजे के साथ खड़ी आंसू बहाती रही। दूसरे कमरे में ले जाकर फजलुद्दीन कैसर से बोले, नादिया की नादानी थी और इसको भूल कर अगर हम माफ़ नहीं करेंगे तो उसकी ज़िंदगी तो ख़राब होगी ही। उसके घर वालों की दहलीज पर भी ताने का सिया धब्बा पूरी ज़िंदगी के लिए लग जाएगा। अब्बा जी, नादिया की भूल को उसके घर वाले माफ़ नहीं करना चाहते। वो उसकी भूल को नज़रअंदाज करके फिर उसे अपने घर में लाना नहीं चाहते। तो हम क्यों उसकी भूल को माफ़ करके ढोल गले में डालें? कैसर बोला। मेरा जज्बाती आदमी वो गुस्से का तेज़ है और उसका गुस्सा उससे कोई भी हिमाकत करा सकता है। तुमसे निकाह हो जाएगा तो रफ्ता रफ्ता सब ठीक हो जाएगा, फजलुद्दीन ने समझाया। अब्बा जी, मैं ऐसी लड़की को अपनी बीवी नहीं बनाऊंगा जो बदचलन हो। कैसर ने झिझकते हुए और रुकते हुए अपना फ़िक्रा मुकम्मल कर ही लिया। फजलुद्दीन ने सुना तो उसका रंग सुर्ख हो गया। उन्होंने अपना गुस्सा दबाकर कहा, तुमने अच्छा लफ्ज़ इस्तेमाल नहीं किया। नादिया ने बहक कर कदम उठा लिया। उसके साथ धोखा हुआ तो वो कहीं और जाने के मेरे घर में आ गई। उसे अपनी गलती का एहसास हो गया था। उसने रोते हुए अपनी गलती का एतराफ़ मुझसे किया था। नादिया अच्छी बच्ची है, तुम उसकी भूल को अपने दिमाग से निकाल दो और जैसा मैं कह रहा हूँ वैसा करो। अब्बा जी, आप ज़बरदस्ती कर रहे हैं। कैसर अपने बाप के सामने ऊंची आवाज़ में बात नहीं कर सकता था। वो सादतमंद बेटा था, लेकिन ये बात उसे पसंद नहीं आई थी। उसके बावजूद बाप का गुस्ताख भी नहीं हो सकता था। उसकी तरबियत में फजलुद्दीन ने गुंजाइश नहीं छोड़ी थी कि वो माँ बाप के फ़ैसलों पर अपने फ़ैसलों को अहमियत दे। तुम इसे ज़बरदस्ती कह लो, मेरा हुक्म समझ लो, मगर तुम इनकार नहीं करना है। मैं नादिया और मेराज की इज़्ज़त बचाना चाहता हूँ और यही मेरा फ़ैसला है। फजलुद्दीन अपना फ़ैसला सुनाकर इस जगह से उठ गए। कैसर उसी जगह बैठा सोचता रहा। फजलुद्दीन नहाने के लिए बाथरूम में गए तो हाजरा भागती हुई उसके पास आ गई। तेरे बाप ने अपने फैसले का हथौड़ा तेरे सर पर मार दिया है। मैं जानती थी ऐसा ही होगा। अब बताओ क्या करना है? आप बताएं, क्या करूं? इनकार कर दूं बाप को
کیسر نے رائے مانگ لی۔ تم بالی کو اپنا فیصلہ خود کر سکتے ہو، انکار کر دو، حاجرہ نے اکسایا۔ گھر سے بھاگی ہوئی لڑکی میرے گھر کی بہو نہیں بن سکتی۔ ابا جی کے سامنے انکار کرنا آسان نہیں ہے، کیسر نے دھیرے سے کہا۔ اسی وقت فضل دین بھی آ گئے۔ ان کے ہاتھ میں تولیہ تھا۔ انہوں نے آتے ہی حاجرہ کی طرف دیکھتے ہوئے متانت سے کہا، حاجرہ جا کر ناشتہ تیار کرو اور میرے فیصلے کو بدلنے کے لیے اسے اکسانے کی ضرورت نہیں ہے۔ جو میں نے کہہ دیا ہے بس وہ آخری میرا فیصلہ ہے۔ کیسر اندر ہی اندر تلملاتا رہا اور حاجرہ زیر لب بڑبڑاتی ہوئی کمرے سے چلی گئی۔ نادیہ اس گھر میں کسی قیدی کی طرح تھی۔ وہ اسی کمرے تک محدود تھی جس کمرے میں فضل الدین نے اسے صبح سویرے بٹھایا تھا۔ کمرے میں ہی کھانا پینا ملا تھا اور اسی کمرے میں بیٹھی وہ پورے گھر والوں کی کڑوی باتیں بھی سن رہی تھی، کیونکہ فضل الدین کے جانے کے بعد جب کیسر کی بہن اور چھوٹے بھائی کو نادیہ کے بارے میں ابا جی کے فیصلے کا علم ہوا تھا تو انہیں شدید حیرانی بھی ہوئی اور انہوں نے خوب دل بھر کر بھڑاس بھی نکالی۔ حاجرہ کے ساتھ اس کی اولاد نے ایسی ایسی باتیں بھی کر دیں جنہیں سن کر نادیہ کا دل خون کے آنسو رونے لگا اور اس کا دل چاہا کہ وہ اسی وقت اپنے گھر چلی جائے اور اس اذیت سے بہتر ہے کہ وہ اپنے ماں باپ اور بھائی کے ہاتھوں قتل ہو جائے، مگر وہ ایسا نہیں کر سکی اور دن بھر ان کی باتیں طنز اور نشتر نما باتیں سنتی رہی۔ سے پہر کے بعد گھر میں خاموشی ہوئی۔ نادیہ سوچنے لگی نکاح سے قبل اس کا یہ حال ہے، اگر نکاح ہو گیا تو اس کا کیا بنے گا؟ یہ بات تو وہ جان گئی تھی کہ فضل الدین کے فیصلے کے آگے انکار کی کسی کو جرات نہیں تھی۔ شام تک نادیہ نے فیصلہ کر لیا کہ وہ نکاح سے انکار کر دے گی۔ وہ فضل الدین سے کہے گی کہ وہ اسے گھر چھوڑائیں، جو اس کی قسمت میں ہوگا وہ اس پر شاکر ہو جائے گی۔ اس نے رات کے اندھیرے میں باپ کی دہلیز پار کر کے کوئی چھوٹا کام نہیں کیا تھا۔ اس نے نوید کے پیچھے لگ کر بہت بڑی بھول کر دی تھی۔ جس کالج میں نادیہ پڑھتی تھی اسی کالج کے سامنے نوید کی کتابوں اور کاپیوں کی دکان تھی۔ وہ خوبصورت اور پرکشش نوجوان تھا۔ نادیہ اس کی دکان پر پین لینے گئی تو نوید نے اس کی طرف دیکھ کر اپنے چہرے پر مسکراہٹ بکھیری اور نادیہ اسی مسکراہٹ کے حصار میں قید ہو گئی تھی۔ اس کے بعد دونوں میں آتے جاتے اشاروں میں باتیں ہونے لگیں اور ایک دن جب وہ کسی بہانے سے اس کی دکان پر گئی تو نوید کا چھوٹا بھائی وہاں نہیں تھا۔ نوید نے اسے چائے کی پیشکش کر دی۔ نادیہ نے چائے کی پیشکش قبول کر لی۔ نوید نے 1 گھنٹے بعد نادیہ سے چوک میں ملنے کے لیے کہا کیونکہ نوید کے بھائی کو 1 گھنٹے کے بعد آنا تھا۔ 1 گھنٹے بعد نادیہ اس چوک میں کھڑی تھی کہ نوید بائک لے کر آ گیا۔ دونوں چائے پینے چلے گئے، خوب باتیں ہوئیں اور اس کے بعد ان کی ملاقاتوں کا ایک سلسلہ چل نکلا۔ دونوں ایک دوسرے کے قریب آتے گئے۔ نوید باتیں کرنے کا ماہر تھا۔ وہ اپنی باتوں سے نادیہ کو شیشے میں اتار چکا تھا۔ نادیہ اس کے حصار میں پوری طرح قید ہو گئی تھی۔ نوید نے اسے بتایا کہ اسلام آباد جیسے شہر میں اس کے باپ کی بہت جائیداد ہے اور ابھی چند دن قبل اس کے باپ نے جائیداد کی تقسیم کی ہے اور اس کے حصے میں پوش علاقے میں موجود کوٹھی آئی ہے۔ اس کو نقد پیسہ بھی ملا ہے اور وہ اسلام آباد منتقل ہو رہا ہے۔ نوید نے یہ بھی بتایا کیونکہ یہ سب کچھ صلح صفائی اور باپ کی چاہت کے مطابق ہوا ہے، اس لیے اب وہ چاہتے ہیں کہ اس کی شادی خاندان کی کسی لڑکی سے ہو جائے۔ جائیداد نام ہونے پر خاندان کی کئی لڑکیاں اس سے شادی کرنے کے لیے تیار ہیں۔ نوید نے کچھ تصویریں بھی دکھائیں جو ایک خوبصورت کوٹھی کی تھیں اور اس کے کشادہ اور خوبصورت کمرے تھے۔ وہ سب تصویریں نوید کے موبائل میں محفوظ تھیں۔ نادیہ ان تصویروں کو دیکھ کر بہت خوش ہو گئی اور اس میں خوابوں جیسے گھر کی مالکن بننے کے لیے مضطرب بھی ہو گئی۔ ہر لڑکی چاہتی ہے کہ اس کا بڑا سا گھر ہو، وہ اس گھر میں اکیلی مالکن ہو، ایسا نادیہ بھی سوچتی تھی۔ انہی دنوں نادیہ کا رشتہ آ گیا۔ رشتہ خاندان میں سے تھا، اس لیے اس کے ماں باپ اور گھر والوں کو بالکل اعتراض نہیں تھا۔ لڑکا خوبصورت تھا لیکن وہ پرائیویٹ کمپنی میں ملازم تھا اور اپنے والدین کے ساتھ کرائے کے مکان میں رہتا تھا۔ نادیہ نے باتوں باتوں میں ماں کو سنانا شروع کیا کہ وہ اس رشتے کو ناپسند کرتی ہے اور اس کی خواہش ہے کہ وہ کسی بڑے گھر میں بیاہ کر جائے۔ اس کے ماں نے ایک دن نادیہ کو صاف اور واضح الفاظ میں کہہ دیا کہ وہ اپنی فضول سوچوں کو دماغ سے نکال دے اور چپ چاپ اس لڑکے کو اپنا نصیب سمجھ کر قبول کر لے۔ ماں نے 2 ٹوک لہجے میں کہا تھا۔ انکار اور مزید کچھ بولنے کی گنجائش ہی نہیں تھی۔ نادیہ چپ ہو گئی۔ اگلے دن نادیہ نے نوید سے بات کی۔ وہ بولا، نادیہ میں تمہارے بغیر جینے کا تصور بھی نہیں کر سکتا۔ میرے اس عالیشان گھر میں تم ہی میری بیوی بن کر رہو گی اور کوئی وہاں نہیں جائے گا، اس لیے میرے ساتھ اس گھر سے چلو اور اپنا وہ گھر سنبھالو۔ نادیہ نے سنا تو اس کا حوصلہ بڑھ گیا اور اسی وقت اس نے فیصلہ کیا وہ نوید کے ساتھ بھاگ کر شادی کرنے کی ٹھان لی۔ نوید بھی رضامند ہو گیا۔ دونوں نے رات کو گھر سے جانے کا پروگرام بنا لیا۔ اس نے یہ بھی نہ سوچا کہ اس کے جانے کے بعد اس کے گھر والوں پر کیا گزرے گی اور اس کے ماں باپ کو کتنا صدمہ پہنچے گا۔ اس نے اپنے ماں باپ کی، اپنے بھائی کی عزت کو خاک میں ملا کر گھر سے بھاگنے کی تیاری کر لی اور نادیہ نے اپنا سامان سمیٹنا شروع کر دیا۔ نادیہ نے بیگ میں اپنا ضروری سامان رکھا اور رات کے اندھیرے میں
वो घर की दहलीज पार कर गई। नवेद ने जिस जगह पहुंचने के लिए कहा था, नादिया उस जगह खड़ी उसका इंतज़ार करती रही, लेकिन वो नहीं आया। रात दिन के उजाले की तरफ बढ़ रही थी। तब नादिया ने फैसला किया कि वो वापस घर चली जाए और जिस दरवाजे से चुपचाप निकली थी उसी दरवाजे से अंदर जाकर राज को रात के अंधेरे में स्याही में लपेटकर फेंक दे। उसकी दास्त में था कि नवेद ने उसके धोखा दिया है। जब नादिया अपने घर पहुंची तो दरवाज़ा अंदर से बंद हो चुका था। मजबूरन वो फजलदीन के घर आ गई। एक फजलदीन ही था जो उसके बाप को समझ सकता था और उसे दोबारा घर के अंदर दाखिल करवा सकता था, लेकिन नादिया के बाप ने तो ऐसा फैसला सुना दिया था जिसकी उसे उम्मीद भी नहीं थी। रात को जब फजलदीन घर वापस आए तो घर का माहौल ऐसा था जैसे उसकी बीवी और बच्चों ने नादिया और फजलदीन के फैसले के खिलाफ एक लफ्ज़ भी मुंह से ना निकाला हो। रात का खाना खाने के बाद जब फजलदीन अपने कमरे में गए तो नादिया भी उनके पीछे चली गई। सारे घर वालों की नज़रें इन दोनों पर मरकूज़ हो गई थी। केसर की छोटी बहन तो दरवाजे के साथ लगकर खड़ी हो गई। नादिया ने डरते हुए कहा, मैं आपसे बात करना चाहती हूँ। हाँ बोलो बेटी। मैं चाहती हूँ आप मुझे मेरे घर छोड़ाएं, नादिया ने डरते हुए कहा। फजलदीन ने उसकी बात सुनकर तवील सांस खारिज की और बोले, आज मैंने एक और कोशिश की थी, तुम्हारे अब्बू और भाई से बात की तो वो दोनों इसी बात पर कायम है। तुम्हारा भाई अपने पास पिस्तौल भी रखा हुआ है, वो तुझे देखते ही गोली मार देगा। नादिया सुनकर खौफजदा हो गई। फजलदीन फिर बोले, अब इसके सिवा कोई चारा नहीं कि तुम कैसर की बीवी बनकर जिंदा रह सको, वरना इनके इरादे ठीक नहीं हैं। मुझे तो कुछ भी समझ नहीं आ रही, वो इतने पागल और जुनूनी क्यों हो गए हैं। फजलदीन कहकर चुप हो गए और नादिया मजीद कुछ नहीं बोली। वो बंद गली में खड़ी थी और मजीद कुछ ऐसा कहकर उस बंद गली से भी नहीं जाना चाहती थी। केसर की बहन जो बाहर खड़ी सारी बातें सुन रही थी, जब उसने सुना कि अब कोई रास्ता नहीं बचा और नादिया को उसकी भाभी बनना ही है तो वो मायूसी होकर माँ के पास चली गई और सारी बात बता दी। उसकी बात सुनकर उन सबको जैसे सांप सूंघ गया हो। फजल ने चंद करीबी लोगों की मौजूदगी में केसर और नादिया का निकाह कर दिया। इस निकाह के सिवाय फजलदीन के कोई और राज़ी नहीं था। घर वाले मजबूरी में फजलदीन के फैसले को अपने गले में लटकाए बैठे थे। करीबी लोग जो इस निकाह में शरीक थे उनके अंदर कई सवाल जन्म ले रहे थे। वो आपस में सरगोशियाँ भी कर रहे थे, लेकिन फजलदीन को ना किसी के हैरान होने की परवाह थी और ना इस बात की कि कोई क्या सोच रहा है। उनका रोब दबदबा ही ऐसा था कि किसी के अंदर जुर्रात भी नहीं थी कि कोई उनसे सवाल कर लेता। निकाह हो गया तो फजलदीन सीधा नादिया के घर चले गए। मिराज उनकी तरफ सवालिया निगाहों से देखे जा रहे थे। उनके दांस्त में था कि फजलदीन एक बार फिर उनसे इस्तदा करने आया है कि वह नादिया को वापस ले लें। फजलदीन बोले, मैंने नादिया का अपने बेटे केसर से निकाह करा दिया है। ये सुनना था कि मिराज और उसके घर वालों के चेहरों पर हैरत टपकने लगी थी। वो सब उनकी तरफ ऐसे देख रहे थे जैसे उन्होंने कोई अनहोनी बात कह दी हो। मिराज को यकीन नहीं आ रहा था कि उसके भाई जैसे दोस्त ने उसकी इज्जत बचाने के लिए इतना बड़ा फैसला कर लिया। पहली बार उसे एहसास हुआ कि वो गुस्से में पागल होकर बहरा बन गया था और उसने फजलदीन की एक नहीं सुनी। मैंने नादिया की ज़िंदगी और अपने दोस्त की इज्जत बर्बाद होने नहीं दी। अब चाहो तो बेटी के घर मिलने आ जाना। फजलदीन ये कहकर वापस चले आए, जबकि नादिया के घर वाले परेशान, हैरान और अपनी अपनी सोच में मुस्तगरिक खड़े रह गए थे। केसर और उसके घर वालों ने नादिया को दिल से कबूल नहीं किया था। पहली रात केसर बेड पर सोया ही नहीं था। उसने नादिया से एक भी बात नहीं की थी। केसर के घर वालों ने पहले तो नादिया को बिल्कुल भी नहीं बुलाया और फिर रफ्ता रफ्ता वो उससे कोई ना कोई बात कर लेते थे, लेकिन केसर उसको बिल्कुल भी मुंह नहीं लगाता था। नादिया के घर वालों में से उसके वालिदैन अब चाहते थे कि वो अपना गुस्सा पसे पस डालकर फजलुद्दीन के घर चले जाएं, लेकिन नादिया के भाई ने उसी वक्त पिस्तौल निकाल लिया और गुस्से से कहा, उस घर से अगर कोई इस घर में गया तो मैं अपने आप को गोली मार दूंगा। नादिया के भाई का गुस्सा आसमान को छू रहा था। उसके माँ बाप चुप रह गए और कुछ वक्त गुजर गया। नादिया के घर वाले उस घर तक कोई नहीं आया। हालांकि फजलुद्दीन को उम्मीद थी कि मिराज और उसकी बीवी ज़रूर आएंगे। हर रोज़ उम्मीद की किरण अपने दिल में बसा लेते थे और सूरज ग़ुरूब होने के बाद वो किरण भी मुरझा जाती थी। नादिया को केसर अभी तक नहीं बुला रहा था। नादिया ने कई बार कोशिश की कि वो उससे कोई बात करे, लेकिन केसर ने उसकी तरफ तवज्जो ही नहीं दी। फजलुद्दीन इस बात से लाइल्म थे कि दोनों मियाँ बीवी के ताल्लुकात की क्या नौयत है, क्योंकि वो सुबह दुकान पर चले जाते थे, रात को वापस आते, रात का खाना खाते, ईशा की नमाज़ पढ़ते और किसी से कलाम किए बगैर अपने बिस्तर पर चले जाते थे। फिर तहज्जुद की नमाज़ के लिए उठते थे। एक रात वो तहज्जुद के लिए उठे और गिर गए। घर वाले सभी सोए हुए थे, किसी को खबर नहीं हो सकी। जब हाजरा उठी तो उसने फजलुद्दीन को फर्श पर गिरा हुआ देखा और शोर मचा दिया। सभी जाग गए। फजलुद्दीन को अस्पताल में ले गए,
لیکن دیر ہو چکی تھی، فضل دین اپنے خالق حقیقی سے جا ملے تھے۔ فضل دین کے انتقال کو کئی ہفتے گزر گئے تھے۔ کمرے میں نادیہ کے علاوہ سبھی ماں کے پاس بیٹھے تھے۔ کیسر نے دھیمے لہجے میں کہا، ماں جی، اب مجھ سے یہ زبردستی کا رشتہ برداشت نہیں ہوتا۔ ابا جی نے جو مجھے حکم دیا ہے میں نے مانا، اب اس سے چھٹکارا بھی چاہتا ہوں۔ دیر کس بات کی ہے، اسے طلاق دے اور گھر سے باہر کر۔ ہاجرہ تو پہلے ہی پرتولے بیٹھی تھی، ایک دم سے اپنا فیصلہ سنا دیا۔ میں کل ہی طلاق کے کاغذات تیار کرواتا ہوں، کیسر نے کہا۔ بھائی ایک بات کہوں، اچانک اس کی بہن کچھ سوچنے کے بعد بولی۔ کیا کہنا چاہتی ہو؟ آپ اسے اس طرح سے طلاق نہ دیں تو پھر کیسے طلاق دوں؟ دیکھیے بھائی، نادیہ کے گھر والوں کا اس سے کوئی تعلق نہیں ہے۔ طلاق دے کر گھر سے باہر کرو گے تو یہ کہاں جائے گی؟ کل کو اس کے گھر والے ہماری طرف آ جائیں اور اپنی بیٹی کے بارے میں پوچھیں اور ایک نیا مسئلہ کھڑا ہو جائے، اس لیے میرا ایک مشورہ ہے۔ کیا مشورہ ہے؟ کیسر اس کی طرف متوجہ ہو گیا۔ سبھی کے کان اسی کی طرف تھے۔ اس کی بہن نے کہا، نادیہ کی ایک بہن راولپنڈی میں رہتی ہے جس کے ساتھ اس کی باتیں ہوتی رہتی ہیں۔ آپ ایسا کریں، نادیہ کے ساتھ ہلکی پھلکی باتیں شروع کر دیں اور پھر اسے اس کی بہن سے ملوانے راولپنڈی لے جائیں، اسے وہاں چھوڑیں اور پھر طلاق کے کاغذات بھجوائیں۔ اس کی بات سن کر کیسر کے ساتھ ساتھ اس کی ماں نے بھی اتفاق کیا۔ کیسر کی بہن کی بات میں دم تھا۔ مشورہ تو تمہارا بہت اچھا ہے، کیسر نے سر ہلایا۔ تم اسی پر عمل کرو، طلاق کے بعد جانے یہ کہاں چلی جائے اور ہم اور ہی مصیبت میں پھنس جائیں، ماں نے کہا۔ میں ایسا ہی کرتا ہوں، کیسر تیار ہو گیا۔ ہم بھی نادیہ کے ساتھ اچھا رویہ اپنا لیتے ہیں تاکہ اسے کوئی شک بھی نہ ہو، کیسر کی بہن نے کہا۔ میں تو کہتی ہوں کہ تم اسے بلاؤ اور میرے پاس بٹھاؤ، میں بھی اس سے کچھ باتیں کرتی ہوں، کیسر کی ماں بولی۔ گھر والوں نے جو سازش تیار کی تھی اس پر عمل شروع ہو گیا تھا۔ نادیہ ان کے اعتماد میں آ گئی تھی، کیسر بھی اس سے بات کرنے لگا تھا۔ ہاجرہ کا رویہ ایسا ہو گیا تھا جیسے نادیہ کے لیے اس کے دل میں کوئی بات ہی نہ ہو۔ چند دنوں میں سب کے رویوں میں تغیر دیکھ کر نادیہ بھی خوش ہو گئی۔ وہ ایک دن کیسر 2 ٹکٹ لے آیا اور نادیہ سے بولا، تیار ہو جاؤ، ہم راولپنڈی جا رہے ہیں، وہاں تمہاری بہن کے گھر بھی جائیں گے اور آگے مری بھی چلیں گے۔ کیسر نے مسکرا کر کہا تو نادیہ ایک دم سے خوش ہو گئی۔ سامان کی پیکنگ شروع ہو گئی اور مقررہ وقت پر وہ بذریعہ ٹرین روانہ ہو گئے۔ نادیہ خوش تھی کہ کیسر کا دل اس کی طرف مائل ہو ہی گیا۔ کیسر بھی راستے میں اس سے کوئی نہ کوئی بات کرتا رہا تاکہ اسے کوئی شک نہ ہو۔ رات ہو چکی تھی، ٹرین کا سفر جاری تھا۔ رفتہ رفتہ ٹرین کی رفتار آہستہ ہونے لگی اور پھر وہ بیابان جگہ پر رک گئی جہاں دور تک اندھیرا تھا۔ سب مسافر کھڑکیوں سے باہر جھانکنے لگے اور ہر کوئی جاننے کو منتظر تھا کہ ٹرین کیوں رک گئی ہے۔ کچھ وقت گزرا تو مسافر باہر نکل گئے۔ کیسر بھی اپنی جگہ سے اٹھا اور باہر نکل گیا۔ اس کے باہر نکلتے ہی ایک دم ایک طرف سے نوید نکل کر اس کے سامنے آ گیا۔ نادیہ نے اچانک نوید کو دیکھا تو اس کی خیرہ نگاہیں اسے دیکھتی ہی رہ گئیں۔ نوید کا وہی خوبصورت چہرہ تھا لیکن اس کے ماتھے پر زخم کا نشان تھا جسے دیکھ کر لگتا تھا کہ وہ زخم کئی دن پہلے کا ہے اور اب بہتر ہو گیا ہے۔ نوید تم؟ نادیہ نے پہلے ایک ہی نظر باہر کھڑے کیسر کی طرف دیکھا اور پھر اس سے سوال کیا۔ میں اسی ٹرین میں ہوں، مجھے لگتا ہے تم نے شادی کر لی ہے، نوید بولا۔ تم اس رات نہیں آئے تھے اور مجھے یہ فیصلہ قبول کرنا پڑا، نادیہ نے بتایا۔ مجھے لگتا ہے تم اس سے خوش نہیں ہو۔ بہرحال میں اس رات آ رہا تھا لیکن میرا ایکسیڈنٹ ہو گیا، مجھے شدید چوٹیں آئیں اور میں کئی دن تک اسپتال میں رہا۔ میں اب بھی لنگڑا کر چلتا ہوں۔ ایسا ہوا تھا کیا؟ نادیہ ایک دم سے چونکی۔ میں تم کو بتا نہیں سکتا کہ میں نے کس اذیت میں بستر پر وقت گزارا تھا۔ تم سے کوئی رابطہ نہیں کر سکتا تھا۔ اب میں اپنے اس ویران گھر میں جا رہا ہوں لیکن تم کو اس کے ساتھ دیکھ کر میری آس ٹوٹ گئی ہے اور میرا دل چاہتا ہے کہ میں واپس ہو جاؤں۔ نہیں نہیں، تم کو واپس جانے کی ضرورت نہیں ہے، ہماری شادی ضرور ہوئی ہے لیکن یہ رشتہ محض ایک رشتہ ہے جس کے بیچ میں کوئی تعلق نہیں ہے، البتہ ایک طویل دیوار ضرور ہے۔ نادیہ ایک دم سے بولی۔ اس کی نگاہوں کے سامنے وہی کوٹھی آ گئی تھی جو اسے نوید نے اپنے موبائل فون میں موجود تصاویر سے دکھائی تھی۔ ویسے بھی کیسر کے محض وہ نگاہ میں تھی، میاں بیوی والا کوئی رشتہ نہیں تھا۔ گھر میں اسے سب کی باتیں سننے کو ملتی تھیں اور نوید کے پاس اس کا بہترین مستقبل تھا۔ نوید کی آنکھوں میں چمک آ گئی۔ ایسی بات ہے؟ پھر تم میرے اس ویران مکان میں آ کر اسے گھر کیسے بنا پاؤ گی؟ میں اپنی بہن کے گھر جا رہی ہوں، میں کیسر سے طلاق لے لوں گی، نادیہ بولی۔ کیا تم ایسا کر سکتی ہو؟ ہاں بالکل کر سکتی ہوں۔ یقین کرو نادیہ، میں نے تمہارے بغیر اس گھر میں کسی اور کو لانے کا تصور بھی نہیں کیا ہے اور نہ کر سکتا ہوں۔ تم کچھ بھی کرو اور اس کے ساتھ اسی جگہ فیصلہ کر لو اور اپنی بہن کے گھر جانے کے بجائے میرے ساتھ چلو، اسی گھر میں رہو جب تک تم اس سے پوری طرح چھٹکارا نہیں پا لیتی، تم عزت کے ساتھ وہاں رہ سکتی ہو۔ میں اسی دن اس گھر میں آؤں گا جب ہمارا نکاح ہوگا۔ نوید کے چہرے سے آیا تھا کہ وہ جیسے اس کی منت سماجت کر رہا ہو۔ تم جاؤ، کیسر آ رہا ہے، نادیہ ایک نظر باہر دیکھ کر کہا۔
मैं इसी ट्रेन में हूँ, तुम अगर इसके साथ खुश नहीं हो तो इसी जगह इससे दो टोक बात कर लो, मैं ऐसा ही करती हूँ। मैं तुम्हारे आसपास ही हूँ। नवेद उठकर एक तरफ चल पड़ा। वो वाकई लंगड़ाता हुआ चल रहा था। नादिया के दिल में एकदम से नवेद फिर से आ बसा था, और वो भूल जो उसने इस रात को की थी और जिस हकीकत का उसे सामना करना पड़ा था, वो यकसर उसके दिलो दिमाग से निकल गया था। उसे नवेद का वो घर नज़र आने लगा जहाँ वो ठाठ से रहकर अपने घर वालों को उसी तरह भुला सकती थी जिस तरह उसके घर वालों ने उसे नज़रअंदाज कर दिया था। केसर वापस आया तो उसने बताया ट्रेन का क्रैश था, जाने इतनी देर पहले ट्रेन को क्यों रोक दी थी। केसर उसके बराबर में बैठ गया था। थोड़ी देर के बाद ट्रेन रेंगने लगी थी। एक बार फिर सफ़र शुरू हो गया था। जब ट्रेन ने रफ्तार पकड़ ली तो एक बार फिर नवेद उसकी तरफ आया और नादिया की तरफ मुस्कुराकर देखा और आगे चला गया। नादिया ने बात का आगाज़ किया, मैं आपसे एक बात करना चाहती हूँ। क्या बात करना चाहती हो? केसर ने पूछा। आपने मेरे साथ निकाह महज इसलिए किया था क्योंकि ये आपके अब्बा जी का हुक्म था। बिल्कुल ऐसा ही था, केसर ने कहा। मैं जानती हूँ कि आप मजबूर हैं और शायद मुझसे छुटकारा चाहते हैं, नादिया बोली। तो केसर ने उसकी तरफ मतहिर निगाहों से देखा, जैसे वो ये जानना चाहता हो कि नादिया को इसके दिल की बात को कैसे पता चला। ये सच है, केसर ने कह दिया। अगर आप मुझे छोड़ना चाहते हैं तो मुझे कोई एतराज़ नहीं है। मैं आपका फ़ैसला खुशी से कबूल करने को तैयार हूँ, नादिया ने कहा। सच ये है कि मैं तुमको तुम्हारी बहन के घर छोड़कर तलाक के कागजात भिजवाना चाहता था, केसर ने सच बता दिया। आप मुझे तलाक दे दें, इस तरह ज़िंदगी गुजारने से बेहतर है कि मैं अपनी मर्ज़ी की ज़िंदगी गुजारूँ, नादिया बोली। शहर करीब आ रहा है। अभी एक छोटा स्टेशन आएगा, वहाँ कुछ देर ट्रेन रुकेगी और उसके बाद शहर आ जाएगा। मैं तुमको तुम्हारी बहन के घर छोड़कर वापस चला जाऊँगा, केसर ने कहा। आप मुझे इसी स्टेशन पर छोड़ दें, मैं आगे चली जाऊँगी, नादिया बोली। रात है, तुम आगे कैसे जाओगी? मेरी बहन का घर रेलवे स्टेशन से दूर नहीं है, उनको इतला है और मुझे लेने आ जाएंगी। वैसे भी आप मुझे छोड़ ही रहे हैं, मेरी फिक्र ना करें, नादिया ने कहा। केसर चुप हो गया और ट्रेन भागती रही। नादिया उस घर के ख्यालों में खो गई और केसर मतानत से कुछ सोचता रहा। जैसे जैसे ट्रेन आगे बढ़ रही थी, केसर के अंदर बेचैनी बढ़ रही थी। नादिया, केसर ने पहली बार उसे मुखातिब करने के लिए उसका नाम लिया तो नादिया एकदम से चौंकी। जी, मैं तुमको तुम्हारी बहन के घर तक छोड़कर आऊँगा। रात है और मैं नहीं चाहता कि आपको मेरी फ़िक्र है कि मुझ पर तरस आ रहा है, नादिया ने तंज़िया निगाहों से देखा। तुम्हारा अकेले जाना ठीक नहीं है। आप मेरी फ़िक्र ना करें और ना मुझ पर तरस खाएं। मुझे अगले स्टेशन पर छोड़ दें, मैं चली जाऊंगी। इस स्टेशन से बाहर निकलेंगे तो बस स्टैंड करीब ही होगा। आप बस पकड़कर वापस जा सकते हैं और मुझे तलाक के कागजात भिजवा दें, नादिया कहकर बाहर देखने लगी। केसर के अंदर जाने की बेचैनी जन्म लेने लगी। पता नहीं ऐसा क्या था कि वो बार बार पहलू बदल रहा था। इसके दिल की धड़कन में कई बार तेज़ हुई थी। थोड़ी खामोशी के बाद केसर बोला, क्या तुम वाकई चाहती हो कि मैं तलाक दे दूँ? जब नाम का रिश्ता है तो फिर इसे निभा कर अपनी अपनी ज़िंदगी का गला क्यों दबाएं, नादिया बोली। हाँ, तुम ठीक कहती हो, केसर धीरे से बोला। सभी के अपने अपने अरमान होते हैं। मैं ताया जी का एहसान कभी नहीं भूल सकूंगी, जिन्होंने मेरी और मेरे घर वालों की इज्जत का मान रखा, मुझे अपने घर की बहू बना लिया। वो बहुत बड़े दिल के मालिक थे। नादिया की आंखों में आंसू आ गए। केसर को फजलुद्दीन याद आ गए। उनका चेहरा आंखों के सामने आ गया और वो अल्फाज कानों में सुनाई देने लगे जब उन्होंने अपना फैसला सुनाते हुए कहा था कि वो मेराज की इज्जत पामाल नहीं होने देना चाहते, इसीलिए रिश्ते को निभाना होगा। ट्रेन की रफ्तार आहिस्ता हो गई थी। फिर वो एक छोटे रेलवे स्टेशन पर रुक गई। मुसाफिर उतरने और चढ़ने लगे। केसर पत्थर बना बैठा रहा और फिर उसने अपना बैग उठाया और बोला, मैं जा रहा हूँ। नाज़रीन ने कोई जवाब नहीं दिया। केसर नीचे उतरा और बाहर की तरफ जाने लगा। उसे अपने वालिद की याद आने लगी, जिन्होंने इस रिश्ते को उसके साथ जोड़ा था। केसर ने सोचा, नादिया घर से बाहर ज़रूर गई थी, लेकिन उसकी इज्जत महफूज थी। नादिया से अगर भूल हो गई थी तो वो भी उसे माफ़ कर सकता था। सब कुछ नज़रअंदाज करके उसे अपनी बीवी का हक देकर ज़िंदगी गुजार सकता था। माजी पर लकीर फेरकर वो अपने बाप के बनाए इस रिश्ते को सारी ज़िंदगी निभा सकता था। केसर के कदम रुक गए। उसने फैसला कर लिया कि वो नादिया को वापस ले जाएगा और उसे माफ़ कर देगा। केसर वापस ट्रेन की तरफ चल पड़ा। उसके कदम तेज़ थे। जो ही वो ट्रेन के डब्बे में पहुंचा, नादिया की मतलाशी निगाहें नवेद को देख रही थी। एकदम केसर को देखकर वो चौंकी। केसर उसके पास ही बैठ गया। नादिया, मैंने एक फ़ैसला किया है। क्या फ़ैसला किया है? मैं चाहता हूँ कि मैं माजी को भूलकर हाल को संवारूँ और तुमको आखिरी सांस तक अपनी बीवी बनाकर रखूँ। केसर ने अपना फैसला सुनाया तो नादिया एकदम से चौंकी। एक लम्हे में उसे केसर की माँ और बहनों की निश्तर नुमा ज़ुबानें याद आ गईं। फिर यह ख्याल आया कि जब शोहर उसके साथ होगा तो कोई उसका कुछ नहीं बिगाड़ सकेगा।
اسی اسنا اس کے سامنے نوید تیزی سے گزر کر ایک طرف چلا گیا۔ نوید کیسر سے زیادہ خوبصورت تھا۔ اس کے پاس ایک بڑا گھر تھا جہاں کوئی ساس اور نند نہیں تھی۔ اس گھر میں اس کی حکمرانی ہوگی۔ مجھے آپ کے ساتھ زندگی نہیں گزارنی، مجھے طلاق دے دیں، نادیہ نے سوچنے کے بعد اپنا فیصلہ سنا دیا۔ میرا یقین کرو، میں بالکل سنجیدہ ہوں۔ ہم سب خوش و خرم رہیں گے اور کبھی ماضی کی بات کسی کی زبان پر نہیں آئے گی۔ کیسر نے اپنی بات پر یقین دلانے کی کوشش کی۔ میں اس گھر میں نہیں جاؤں گی جہاں جانے مجھے کیسی باتیں سننی پڑے۔ میرا یقین کرو، کوئی کچھ نہیں کہے گا۔ دیکھو، میں اپنے باپ کے بنائے اس رشتے کو ساری زندگی نبھانا چاہتا ہوں۔ تم میرے ساتھ واپس چلو، کیسر نے اس کی طرف دیکھتے ہوئے کہا۔ میں نہیں جاؤں گی، نادیہ ضد نہ کرو، میں نے فیصلہ کر لیا ہے، میں نہیں جاؤں گی، نادیہ دو ٹوک بولی۔ کیسر چپ چاپ اس کی طرف دیکھتا رہا۔ کچھ دیر بعد خاموش رہی اور پھر اس نے کہا، یہ تمہارا آخری فیصلہ ہے؟ ہاں، اب جا سکتے ہیں۔ کیسر نے کچھ سوچا اور پھر اٹھ کر کھڑا ہوا اور وہاں سے چلا گیا۔ کیسر کے جانے بعد نادیہ پھر نوید کی متلاشی نگاہوں سے دیکھنے لگی۔ وہ ٹرین سے باہر آ گئی۔ اچانک اسے ایک طرف نوید تیزی سے اس کی طرف آتا ہوا دکھائی دیا۔ وہ اپنی لنگڑائی ہوئی ٹانگ کے ساتھ بامشکل تیزی سے چلتا آ رہا تھا۔ نادیہ خوش ہو گئی۔ اچانک اس کے پیچھے ایک ہلچل سی ہوئی۔ کسی نے چلا کر کہا، وہ ہے جس نے میری جیب کاٹی ہے۔ اس کے ساتھ ہی وہ بھاگ دوڑ ہوئی اور کچھ لوگوں نے نوید کو پکڑ کر دبوچ لیا۔ نادیہ پاس ہی کھڑی تھی اور سب حیرت سے دیکھ رہی تھی۔ نوید سے بٹوا برآمد ہو گیا تھا۔ نادیہ کے پاس ایک نوجوان کھڑا تھا اور کسی دوسرے کو کہہ رہا تھا، اسے میں جانتا ہوں، یہ میرے شہر کا ہے، عزت دار گھرانے کا ہے، لیکن شروع سے آوارہ ہے۔ بھائی نے اپنی کتابوں کی دکان پر بھی اسے بٹھایا تھا، وہاں بھی چوری کرتا تھا۔ موٹر سائیکل چوری کرتے پکڑا گیا اور جیل چلا گیا۔ یہ لنگڑاتی ٹانگ تھانے کی مار کا تحفہ ہے، فراڈیا ہے یہ۔ نادیہ نے سنا تو اس کے تن بدن میں بے چینی دوڑ گئی۔ اس کی آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ نوید کی حقیقت اس کے سامنے کھل کر آ گئی تھی۔ نادیہ پلٹی اور متلاشی نگاہوں سے کیسر کو دیکھنے لگی۔ پھر وہ اس جانب بھاگی جس طرف کیسر گیا تھا۔ وہ کسی دیوانی کی طرح کیسر کو ڈھونڈتی ہوئی بھاگ رہی تھی اور مسلسل رو بھی رہی تھی۔ تبھی اسے کیسر نظر آ گیا اور وہ اس سے لپٹ کر سسکنے لگی۔